अमरीकी अरकान कांग्रेस ने दौरे पाकिस्तान को कैसा करार दिया? बेरोजगारी का खदशा क्यों बढ़ रहा है? मिनरल्स एंड माइंस बिल पर बड़ी पेशरफ्त, क्या अहम इंकशाफात सामने आ गए? किसने 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी? नाजरीन, अलीमा खान ने कप्तान के हवाले से क्या गुफ्तगू की? इन तमाम बातों पर आज इमरान रियाज ने अपना ताज़ा तरीन वीलॉग किया। दोस्तों, सबसे पहले उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के दौरे पर आए अमरीकी अरकान कांग्रेस ने अपने दौरे को इंतहाई कामयाब और मुस्तकबिल के हवाले से अहम करार दिया है। पाकिस्तान में आला सियासी और अस्करी शख्सियात से मुलाकात दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करेंगी, ये कहना था अमरीकी अरकान कांग्रेस का। इस दौरे के हवाले से गुफ्तगू करते हुए रुकने कांग्रेस जैक वॉरेन बर्कमैन ने कहा कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की अहमियत मुसल्लम है। इसकी अहमियत को मुस्तकबिल में कम नहीं समझा जा सकता। इसकी मुस्बत असरात न सिर्फ पाकिस्तान और अमेरिका बल्कि दुनिया के दीगर तरक्की पजीर इलाकों पर भी मुरतब होंगे। जैक वॉन बर्ग ने कहा कि हम यहाँ मखसूस शोबों में काम कर रहे हैं और शराकतदारी को फरोग दे रहे हैं। इस शराकतदारी में मादनियात एक अहम शोबा है। ये इक़दाम आने वाले वक्त में ऐसी मजबूत सनतों की बुनियाद रखेंगे जो पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के लिए फायदेमंद साबित होंगी। रुकने कांग्रेस ने कहा कि कान कनी के नए तरीके और नई मसनूआत, ये तमाम अनासर हमारे पैदावारी मुस्तकबिल के लिए निहायत अहम है। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात इसलिए जरूरी हैं कि हम दोनों मुल्क आज़ादी पर यकीन रखते हैं। कांग्रेसमैन थॉमस रिचर्ड स्वाजी ने गुफ्तगू का आगाज अस्सलाम वालेकुम और शुक्रिया से किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का दौरा निहायत शानदार रहा। हम पाकिस्तानियों की मेजबानी के शुक्रगुजार हैं। हमें पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात को मजबूत बुनियादों पर अस्तवार करना होगा। दोस्तों, उसके बाद इमरान रियाज ने बताया कि थॉमस रिचर्ड स्वाजी ने कहा कि पाकिस्तानी तारिकीन वतन को एक सफीर के तौर पर देखते हैं जिन्होंने हमारी सरजमीन पर कामयाबियां हासिल की। पाकिस्तानियों में बेशुमार खूबियां मौजूद हैं। ये लोग मेहनती, तालीम याफ्ता और खानदानी हैं। मुआशी सलामती के लिए दोनों मुल्क मिलकर काम करेंगे और मुआशी सरगर्मियों को फरोग देंगे। जोनाथन लोथर जैक्सन ने कहा कि मुझे यकीन है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल इंतहाई रोशन है। पाकिस्तान में मजहबी मकामात का दौरा किया और पाकिस्तान के आला तरीन हकाम से मुलाकातें भी की हैं। नाज़रीन कराम, इस कॉन्फ्रेंस के जवाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शिबली फराज ने कहा कि अमरीकी कांग्रेसमैन से मुलाकात के दौरान कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर उमर अयूब को ना बुलाना बदनीयती है। सेनेटर शिबली फराज ने अमरीकी अरकान कांग्रेस से मुलाकात में चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर, कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब और सेनेट के अपोजिशन लीडर की बजाय दीगर रहनुमाओं को बुलाने पर शदीद तनकीद की। कौमी असम्बली और सेनेट में अपोजिशन लीडर्स को ना बुलाना स्पीकर की बदनीयती है। स्पीकर रियाज सादिक ने PTI का नहीं बल्कि हाउस का वकार मजरू किया। दोस्तों, दूसरी जानिब चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर ने सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू के दौरान वाज़ेह किया कि कांग्रेसमैन से मुलाकात के लिए न ही कोई ऑर्डर आया और न ही व्हाट्सएप पर राब्ता किया गया। उनका मजीद कहना था कि मेरे सामने बानी PTI से मुलाकात के हवाले से बात नहीं हुई और न ही ऐसी कोई बात हुई कि कोई इमरान खान से मिलना चाहता है। PTI के रुकने कौमी असम्बली आतिफ खान ने भी कहा कि कांग्रेसमैन से मुलाकात में दीगर सियासी जमातों के लोग और वफाकी वज़रा मौजूद थे, जबकि मुझे नहीं मालूम कि बैरिस्टर गोहर और उमर अयूब को क्यों नहीं बुलाया गया। नाज़रीन, इमरान रियाज ने भी इस खबर पर तजिया देते हुए कहा कि अपोजिशन लीडर्स का ऐसी कॉन्फ्रेंस में मौजूद होना किसी भी मुल्क की सियासत के लिए अहमियत का हामिल है। तहरीक इंसाफ से नफरत में ये लोग इतने आगे बढ़ चुके हैं कि अमेरिका से आए हुए मेहमानों के सामने भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात और अपोजिशन लीडर समेत पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात के लोगों को ही बुलाना मुनासिब नहीं समझा गया। यही बदनीयती हुकूमत को हर गुजरते दिन के साथ मुश्किल तरीन वक्त में टालती चले जा रही है, क्योंकि ये PTI को कुचलने के लिए जमहूरियत को कुचलते चले जा रहे हैं। उसके बाद नाज़रीन, इमरान रियाज ने बताया कि खलीक कियानी की रिपोर्ट के मुताबिक सरकारी थिंक टैंक PID की स्टडी के मुताबिक अमरीकी टैरिफ के नफाज से पाकिस्तानी बरामदात को 1.4 अरब डॉलर तक नुकसान पहुंच सकता है। टैरिफ नफाज से पाकिस्तान के टेक्सटाइल सेक्टर्स की 5 लाख से ज्यादा नौकरियां खत्म हो सकती हैं। नाज़रीन, इमरान रियाज ने बताया कि ट्रंप की जानिब से नाफिज करदा टैरिफ ने इस वक्त दुनिया में तहलका मचा दिया है। पूरी दुनिया की मईशत इस वक्त झटके का शिकार है, क्योंकि ट्रंप ने हर मुल्क पर इतने भारी टैरिफ लगाए हैं कि कमजोर ममालिक इस टैरिफ को सह नहीं पाएंगे। पाकिस्तान को भी 1.4 अरब डॉलर के नुकसान की तवक्को है। उसके बाद नाज़रीन, इमरान रियाज ने बताया कि नाज़रीन, इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा माइंस एंड मिनरल्स बिल 2025 के तनासुर में सूबे भर में इस बिल से मुतालिक पैदा होने वाली गहरी दिलचस्पी, तशवीश और मौसूला आरा के पेश नज़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के PK ने इस कानून का जामे जायजा लेने के लिए एक 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी है। इस कमेटी को ये जिम्मेदारी सौंपी गई है कि वो बिल का जायजा लें और इसमें मौजूदा अहम सकात या बमात की निशानदही करें
اور شفافیت کے فروغ، صوبائی خود مختاری کے تحفظ، عوامی حقوق کے احترام اور قانون کو وسیع تر عوامی مفاد کے مطابق ڈھالنے کے لیے سفارشات تیار کرے۔ اس کے بعد آخر میں عمران ریاض نے بتایا کہ کپتان کی بہن علیمہ خان نے پارٹی کی عادت سے شکوہ کرتے ہوئے کہا کہ ہم اکیلے ہی اپنے بھائی کے لیے کافی ہیں، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں، اپنے بھائی کو رہا کروا کے چھوڑیں گے۔ جبکہ کپتان کی دوسری بہن نورین خان نے کہا کہ ان کی نسلیں ختم ہو جائیں گی، لیکن عمران خان کو کچھ ہوا تو اللہ تعالیٰ ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ ناظرین کرام، عمران خان کی بہنوں کا بیان یہ ثابت کرتا ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت کپتان کی رہائی کے لیے بالکل کوششیں نہیں کر رہی اور ساری قیادت صرف ہومیوپیتھک سٹیٹمنٹ دے کر بری الذمہ ہو جاتی ہے۔ پی ٹی آئی کی قیادت جب تک ایکٹیو نہیں ہوتی تب تک عمران خان کے جیل سے باہر آنے کے چانسز ناممکن ہیں۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آئر کی نیوز۔ اللہ حافظ۔ امریکی اراکین کانگریس نے دورہ پاکستان کو کیسا قرار دیا؟ بے روزگاری کا خدشہ کیوں بڑھ رہا ہے؟ منرلز اینڈ مائنز بل پر بڑی پیش رفت، کیا اہم انکشافات سامنے آ گئے؟ کس نے 3 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی؟ ناظرین، علیمہ خان نے کپتان کے حوالے سے کیا گفتگو کی؟ ان تمام باتوں پر آج عمران ریاض نے اپنا تازہ ترین ویلاگ کیا۔ دوستو، سب سے پہلے انہوں نے بتایا کہ پاکستان کے دورے پر آئے امریکی اراکین کانگریس نے اپنے دورے کو انتہائی کامیاب اور مستقبل کے حوالے سے اہم قرار دیا ہے۔ پاکستان میں اعلیٰ سیاسی اور عسکری شخصیات سے ملاقات دونوں ملکوں کے تعلقات کو مزید مستحکم کریں گی، یہ کہنا تھا امریکی اراکین کانگریس کا۔ اس دورے کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے رکن کانگریس جیک وارن برکمین نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کی اہمیت مسلم ہے، اس کی اہمیت کو مستقبل میں کم نہیں سمجھا جا سکتا۔ اس کی مثبت اثرات نہ صرف پاکستان اور امریکہ بلکہ دنیا کے دیگر ترقی پذیر علاقوں پر بھی مرتب ہوں گے۔ جیک وان برک نے کہا کہ ہم یہاں مخصوص شعبوں میں کام کر رہے ہیں اور شراکت داری کو فروغ دے رہے ہیں۔ اس شراکت داری میں معدنیات ایک اہم شعبہ ہے۔ یہ اقدامات آنے والے وقت میں ایسی مضبوط صنعتوں کی بنیاد رکھیں گے جو پاکستان سمیت پوری دنیا کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ رکن کانگریس نے کہا کہ کان کنی کے نئے طریقے اور نئی مصنوعات، یہ تمام عناصر ہمارے پیداواری مستقبل کے لیے نہایت اہم ہیں۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات اس لیے ضروری ہیں کہ ہم دونوں ملک آزادی پر یقین رکھتے ہیں۔ کانگریس مین تھامس رچرڈ سوازی نے گفتگو کا آغاز السلام علیکم اور شکریہ سے کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا دورہ نہایت شاندار رہا، ہم پاکستانیوں کی میزبانی کے شکر گزار ہیں۔ ہمیں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کو مضبوط بنیادوں پر استوار کرنا ہوگا۔ دوستوں، اس کے بعد عمران ریاض نے بتایا کہ تھامس رچرڈ سوازی نے کہا کہ پاکستانی تارکین وطن کو ایک سفیر کے طور پر دیکھتے ہیں جنہوں نے ہماری سرزمین پر کامیابیاں حاصل کی۔ پاکستانیوں میں بے شمار خوبیاں موجود ہیں، یہ لوگ محنتی، تعلیم یافتہ اور خاندانی ہیں۔ معاشی سلامتی کے لیے دونوں ملک مل کر کام کریں گے اور معاشی سرگرمیوں کو فروغ دیں گے۔ جوناتھن لوتھر جیکسن نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ پاکستان کا مستقبل انتہائی روشن ہے۔ پاکستان میں مذہبی مقامات کا دورہ کیا اور پاکستان کے اعلیٰ ترین حکام سے ملاقاتیں بھی کی ہیں۔ ناظرین کرام، اس کانفرنس کے جواب میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شبلی فراز نے کہا کہ امریکی کانگریس مین سے ملاقات کے دوران قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو نہ بلانا بدنیتی ہے۔ سینیٹر شبلی فراز نے امریکی اراکین کانگریس سے ملاقات میں چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر، قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور سینٹ کے اپوزیشن لیڈر کی بجائے دیگر رہنماؤں کو بلانے پر شدید تنقید کی۔ قومی اسمبلی اور سینٹ میں اپوزیشن لیڈرز کو نہ بلانا اسپیکر کی بدنیتی ہے۔